कोयटा गवादर पोर्ट से हासिल आमदनी में बलूचिस्तान को कोई रेवेन्यू हासिल ना होने का इंकशाफ हुआ है। आपको बताएं कि गवादर पोर्ट अथॉरिटी का मरासला सामने आने के बाद वज़ीर आला बलूचिस्तान ने यह मामला वफाकी हुकूमत के सामने उठाने की यकीन दहानी करा दी है। इस बात का इंकशाफ बलूचिस्तान असेंबली के इजलास में रुकने असेंबली की जानिब से पूछे गए सवाल के जवाब में हुआ है। ये सारा मामला अब है क्या, बात करते हैं नुमाइंदा कोयटा मोहम्मद गज से। गजनफर, सबसे पहले तो हमें ये बताएं ना कि गवादर पोर्ट से आने वाली आमदनी से बलूचिस्तान को कोई हिस्सा नहीं मिल रहा, ये बात कैसे सामने आई है? जी, जैसे आपने बताया कि स्टार्ट में ये रुकने असेंबली मौलाना हिदायतुर्रहमान हैं जो गवादर से मुंतखब हुए हैं, उनकी जानिब से मामला असेंबली में उठाया गया था और वो मेंबर भी हैं बोर्ड के गवादर अथॉरिटी के। तो उन्होंने ये इंकशाफ किया था कि गवादर अथॉरिटी से जो है कोई पैसा बलूचिस्तान को नहीं मिल रहा गवादर पोर्ट का, जिसके बाद जो है अरकान असेंबली ने इस पर बहस भी की, बात भी की और मुकम्मल तौर पर ये फ़ैसला किया कि इसको जो है उठाया जाना चाहिए, मामले को वफाक के साथ जो बलूचिस्तान का जायज़ जो हक़ बनता है उनको वो मिलना चाहिए। तो इस हवाले से जो है पहली बार ये बात सामने आई है कि गवादर पोर्ट की तरफ से बलूचिस्तान को कोई रेवेन्यू में जो है शेयरिंग नहीं मिल रही। अच्छा गजनफर, वैसे ये गवादर बंदरगाह का ऑपरेशनल इंतज़ाम किसके पास है और ये किस तरह ऑपरेट हो रहा है और आमदनी का कितना हिस्सा आ रहा है, इसकी मालूमात है आपके पास? जी बिल्कुल, ये जो बंदरगाह है गवादर की, इसका इंतज़ाम चीन की कंपनी है, चाइना ओवरसीज़ होल्डिंग कमेटी COPHC के नाम से है ये कंपनी। इसके पास गवादर पोर्ट की जो मतलब तमाम इंतज़ाम है वो इसी कंपनी के पास है। और यहाँ पर बंदरगाह में 2 ऑपरेट कंपनीज़ हैं, वैसे तो और भी इदारे हैं लेकिन जो 2 ऑपरेट कंपनीज़ हैं उनमें से जो आमदनी का हिस्सा है 9% एक कंपनी दे रही है, जबकि 15% जो है गवादर पोर्ट अथॉरिटी को दूसरी कंपनी दे रही है। जो इन 2 कंपनियों को जो रेवेन्यू इकट्ठा होता है उससे 9% और 15% का हिस्सा जो है वो शेयर किया जाता है गवादर पोर्ट अथॉरिटी के साथ, जो कि बलूचिस्तान को फिर आगे नहीं मिलता। इसी हवाले से जो है ये बात सामने आई थी कि ये मिलना चाहिए। जहाँ तक गवादर पोर्ट अथॉरिटी का दावा है वो कहते हैं कि जी CSR के तहत जो बनता है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत मुख्तलिफ फलाही मंसूबे जो है वो बलूचिस्तान में जारी हैं और उन पे काम हो रहा है। यानी वो कह रहे हैं कि ये जो फलाही मंसूबे हैं फिर इसी आमदनी से हम कर रहे हैं। लेकिन असेंबली में जब ये मामला सामने आया तो असेंबली के अरकान ने इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और उन्होंने कहा कि ये जो दावा किया गया है गवादर पोर्ट अथॉरिटी का फलाही मंसूबों के हवाले से बलूचिस्तान में करने का, तो ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है इस बात की। और जो ये आमदनी हासिल हो रही है इसका रेवेन्यू भी देखना चाहिए, कंपनी कितना रेवेन्यू कर रही है और आगे कंपनी कितना रेवेन्यू शेयर कर रही है, तो उस हिसाब से जो है जो बलूचिस्तान का मुआशी तौर पर जायज़ हक बनता है वो बलूचिस्तान को मिलना चाहिए। जिस तरह से आपने बताया है बैक एंड से तो देखा जाए तो रेवेन्यू तो आ रहा है, फिर आगे वो रेवेन्यू कहाँ चला जाता है, इस हवाले से क्या कोई मालूमात हैं कि उसके वो रेवेन्यू पीछे से तो दिया जा रहा है? देखें, ये रेवेन्यू जो है वफाक के पास जा रहा है क्योंकि वज़ीर आला बलूचिस्तान ने असेंबली में यकीन दिलाया कि वो वफाक से बात करेंगे कि रेवेन्यू जो है वो बलूचिस्तान को मिलना चाहिए। तो वफाक से बात करने का मकसद यही है कि यकीनन गवादर पोर्ट अथॉरिटी है, डायरेक्ट अथॉरिटी है, तो वो जो है ये रेवेन्यू जो है वफाक के ही पास जा रहा है। जो कंपनीज़ 2 शेयर कर रही हैं 9% और 15%। अब 9% कितनी आमदनी बनती है, 15% कितनी आमदनी बनती है, इस हवाले से अदाद व शुमार सामने नहीं आए। लेकिन ये जो है वफाक के पास जा रहा है रेवेन्यू, जो कि बलूचिस्तान अब ये मुतालबा करेगा वफाक से कि इस रेवेन्यू में से हमें हिस्सा दिया जाए। और जो बलूचिस्तान गवर्नमेंट के ज़राए हैं उनसे जब बात हुई तो वो ये कह रहे हैं कि ये मुतालबा बल्कि ये होगा कि जो 2 कंपनीज़ का रेवेन्यू है वो भी सामने लाया जाए और जो गवादर पोर्ट अथॉरिटी से या गवादर पोर्ट से मुकम्मल तौर पर जो बंदरगाह से जितनी आमदनी आ रही है बलूचिस्तान का जो हक बनता है उस तमाम को कैलकुलेट किया जाए, ना सिर्फ इस 2 कंपनीज़ को बल्कि ओवरऑल जितने भी शेयरिंग हो रही है वफाक के साथ उसको भी देखा जाएगा। तो इस हवाले से जो है बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने काम शुरू कर दिया है, जो कि वफाक के सामने बाकायदा तौर पर वज़ीर आला मौक़िफ़ क्या दिया जा रहा है गज़नफर बलूचिस्तान हुकूमत का? अगर हम मौक़िफ़ जानने की कोशिश करें तो इस सारे मामले के ऊपर बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से क्या मौक़िफ़ है और आगे का क्या मंसूबा है जिससे गवादर पोर्ट में से बलूचिस्तान हुकूमत वफाक से हिस्सा हासिल कर सकेगी?
دیکھیں جب اسمبلی میں یہ معاملہ آیا تو فوری طور پہ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے تو موقف حکومت کا اسمبلی فلور پہ دے دیا. انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ جو ہے ہم وفاق کے سامنے اٹھائیں گے اور بلوچستان کا جو حق ہے وہ ان سے لیں گے. تاہم جو اس کے بعد ہم نے گورنمنٹ کے ذرائع سے بات کی ہے تو انہوں نے یہ بتایا کہ اس پہ جو ہے ورکنگ شروع ہو چکی ہے اور بلوچستان حکومت جو ہے وہ پلاننگ کر رہی ہے, پوری طور پر منصوبہ بندی کر رہی ہے کہ گوادر پورٹ اتھارٹی سے بھی رابطے میں تاکہ ریونیو کا پتہ چل سکے کتنا ریونیو ہے, اور مکمل طور پر اپنی رپورٹ بنا کر وزیر اعظم بلوچستان باقاعدہ طور پر وزیر اعظم پاکستان کے سامنے پیش کریں گے اور یہ معاملہ وزیر اعظم کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اور جو احسن اقبال صاحب ہیں ان سے بھی پرسنلی وزیر اعلیٰ بلوچستان رابطہ کریں گے تاکہ اس تمام معاملے میں بلوچستان کا جو جائز حق بنتا ہے, جو معاشی طور پر بلوچستان کا ریونیو بنتا ہے, اس کو حاصل کرنے میں جو ہے فوری طور پر اقدامات کیے جائیں گے تاکہ جلد از جلد جو ہے یہ ریونیو بلوچستان کو ملنا شروع ہو جائے. اچھا غضنفر, اگر ہم اوورآل گوادر کی بات کریں تو یہ پاکستان اور بلوچستان کے لیے کتنا اہم ہے؟ دیکھیں اوورآل گوادر سٹی جو ہے وہ تو بین الاقوامی شہرت رکھتا ہے اور اس کی خاص کر جو یہ بندرگاہ گوادر پورٹ کی جو اس وقت چائنیز کمپنی کے پاس ہے, یہ بندرگاہ اس لیے بھی اہمیت کی حامل ہے کیونکہ یہ جو ہے مشرق وسطیٰ اور پھر افریقی ممالک کو جو ہے چین کو رسائی دیتا ہے اقتصادی طور پر. یقینی طور پر پاکستان کا بھی اس میں بینیفٹ ہے, آگے جا کے پاکستان جو مینوفیکچرنگ کرے گا اور برآمدات کرے گا تو اس حوالے سے اہم ہے. اور دوسرا یہ کہ یہاں پہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ بن چکا ہے اور اس کے علاوہ دیگر جو ہے سرمایہ کاروں کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بلوچستان انویسٹمنٹ بورڈ کا جو ایک ادارہ ہے وہ فی الحال پاکستان کے اندر جو ہے کوشش کر رہا ہے, نہ صرف بلکہ باہر کے لوگوں کو بھی متوجہ کر رہا ہے کہ وہ گوادر میں انویسٹمنٹ کریں, اور پوری ایک جامع پلان ہے گوادر کے حوالے سے جو لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہے. جبکہ 2025 سے 2035 تک کا ایک گوادر سٹی ماسٹر پلان بھی ہے جو چائنا اور پاکستان گورنمنٹ کا مل کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, جس پر جو ہے وہ کام شروع ہے تاکہ اس سٹی کو جلد از جلد جو ہے بین الاقوامی سطح پر لایا جائے اور اس سے جو ہے پاکستان کے ریونیو میں جو ہے بھرپور طریقے سے اضافہ کیا جا سکے. اس کے ساتھ ہی جو اگر ہم موجودہ صورتحال کے حوالے سے بات کریں تو گوادر سے ہمیں کیا فائدے ہو رہے ہیں, اور جس طرح سے اگر ریونیو ڈائریکٹلی بلوچستان کو ملنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کو ہم دینا شروع کر دیتے ہیں تو آنے والے وقتوں میں کیا فائدے ہمیں متوقع ہیں؟ دیکھیں یہ تو انٹرنیشنل ایشو ہے. گوادر کو فعال کرنے کے لیے کافی ٹائم سے گورنمنٹ جو ہے وہ ایکٹیو ہے, جو بھی گورنمنٹ آئی ہے اس کی یہی کوشش رہی ہے اس کو جلد از جلد ایکٹیو کیا جائے, لیکن تھوڑے سے اس میں بین الاقوامی ایشوز بھی ہیں, کچھ طاقتیں نہیں چاہتی کہ گوادر جو ہے مکمل طور پر فعال ہو سکے. لیکن گورنمنٹ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیریسلی اس پر کام کر رہی ہے. اگر چھوٹے بہت ریونیو کی بلوچستان کے حوالے سے بات کروں تو گوادر کے لیے کوئٹہ سے بسز چلنا شروع ہو گئی ہیں, ٹرانسپورٹرز جا رہے ہیں, یعنی گوادر کی طرف لوگوں کا رخ ہو گیا ہے جو اس سے پہلے نہیں ہوتا تھا, آج سے 2-4 سال پہلے. اور اسی طرح سے جو انویسٹرز ہیں پاکستان کے وہ ریزورٹس بنا رہے ہیں وہاں پر ساحل کے پاس, اور اس کے علاوہ 5 اسٹار ہوٹلز کے لیے جو ہے لینڈ پرچیز کی جا رہی ہے. جو گوادر کی لوکل لینڈ ہے وہ کافی مہنگی ہو چکی ہے. ماہی گیروں کے حوالے سے کچھ تحفظات تھے, مقامی آبادی کے تحفظات تھے, اس پر بھی بلوچستان گورنمنٹ نے کچھ رولز بنائے ہیں, آئین بنا دیا ہے, ایکٹ میں اس کو لے آئے ہیں کس طرح ان کو تحفظ کرنا ہے مقامی آبادی کے روزگار اور ان کی زمین کے حوالے سے, وہ بھی اس پہ بھی گورنمنٹ کام کر رہی ہے. جبکہ وفاق کی سطح پر جو ہے چائنا نے تو بڑے پیمانے پہ گوادر میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے, لیکن چائنا کے ساتھ جو ہے وفاق کی یہ کوشش ہے جو پرسنل طور پر انگیج کیا جائے لوگوں کو جو بڑے بڑے دبئی میں ہے, جو انویسٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں سرمایہ دار, اور دیگر ممالک کے سرمایہ کاروں کو جو ہے یہاں پر راغب کیا جائے اور گوادر کو تاکہ دکھایا جائے. اسی سلسلے میں جو ہے انہوں نے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کام کیا ہے. گوادر کا جو سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے اور اس گوادر ایئرپورٹ کو انہوں نے ایکٹیو کیا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے ان کی گوادر تک رسائی ہو سکے انٹرنیشنلی, اور پھر ان کو جو ہے یہاں پر لا کے بریفنگز دی جائیں اور سرمایہ کاری کی جائے. تو 2025 سے 2035 کا جو یہ معاملہ ہے اس میں پوری کوشش ہے کہ 10 سال میں گوادر کو جو ہے نا مکمل طور پر انٹرنیشنلی کر دیا جائے گا.